बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, कल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कौमी असम्बली से इत्मीनात का वोट ले लिया है। उन्हें 178 मेंबरान ने अपनी सपोर्ट या तायीद दी है। यकीनन उनके लिए तसल्ली बख्श एक बात सामने आई है, क्योंकि जब वो पहली दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बने थे उस वक्त उन्हें 176 वोट मिले थे। अगर स्पीकर असम्बली और वावडा साहबा के वोट के मिला लें तो 180 की स्ट्रेंथ बन जाती है पीटीआई की कौमी असम्बली के फ्लोर पर। इस कामयाबी के बाद जो पीटीआई की इत्तेहादी जमातें हैं उनके नुमाइंदों ने भी कौमी असम्बली के फ्लोर पर बातचीत की है और सब ने मुबारकबाद देने के अलावा अपनी वो शिकायतें और गिले शिकवे पेश किए हैं जो उन्हें मौजूदा हुकूमत से हैं। उसमें जीडीए भी शामिल है, एमक्यूएम भी शामिल है और मुस्लिम लीग काफ भी शामिल है। मुस्लिम लीग काफ के हवाले से ये बात भी सामने आ रही है कि परवेज इलाही साहब को पीपल्स पार्टी ने ये पेशकश की है कि अगर आप पीटीआई को छोड़ दें तो हम आपको पंजाब का सीएम बना सकते हैं। ज़ाहिर है जरदारी साहब की तो कोई सीटें नहीं है पंजाब में इतनी कि वो अकेले सीएम बना सकें परवेज इलाही साहब को। इसका मतलब ये हुआ कि पीएमएलएन की भी इस प्रोपोजल के अगर ये वाकई है तो फिर तायीद शामिल है, या फिर ये एक लिहाज से समझे तो फिर पीटीआई को ब्लैकमेल करने का एक तरीकाकार भी हो सकता है। शेख रशीद साहब ने जो बातें की हैं उन्होंने इमरान खान की बहुत सारी तारीफों के बाद एक बहुत अहम बात की है कि पीटीआई को बहुत सारे चैलेंजेस का सामना है और ख़ास तौर पर जो गरीब लोग हैं जो महंगाई की चक्की तले पिस रहे हैं, हुकूमत को उनके लिए कुछ करना चाहिए। और ये बहुत ही अहम बात है क्योंकि 3 साल गुजरने वाले हैं और बाकी का 1 साल बच गया है और आखिरी साल तो ज़ाहिर इलेक्शन का होता है और चल चलाव का वक्त भी होता है। बहुत सारे सियासी परिंदे इधर से उधर अपनी उड़ाने में भर रहे होते हैं। इसलिए शेख रशीद साहब ने जो बात की है और तवज्जो दिलाई है प्राइम मिनिस्टर साहब की, उस पर कान धरने की ज़रूरत है। क्योंकि इस वक्त सबसे ज़्यादा जो मसला, यकीनन जो प्राइम मिनिस्टर बहुत मेहनत करते हैं, वो ऑनेस्ट आदमी हैं, इसमें कोई शक नहीं है, कोई करप्शन के दाग नहीं है उनके किरदार के ऊपर, लेकिन इन सब बातों से अवाम के पेट नहीं भरते। अवाम को तो ये देखना होता है कि उनकी खाने पीने की चीज़ें जो हैं वो कितनी महंगी हुई हैं या सस्ती हुई हैं, पेट्रोल सस्ता हुआ या महंगा हुआ है, सब्जियां, गोश्त, आटा, और आटा लेने के लोग लाइनों में लगे हुए हैं। ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनका जवाब आइंदा आने वाले इलेक्शन में पीटीआई को बहरहाल किसी न किसी सूरत में देना होगा। इस मौके पर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने जो तकरीर की है वो भी बहुत ही अपने अंदर बहुत से मानी रखती है। इमरान खान ने कहा है कि मैंने पिछले 3 साल के दौरान सब्र से काम लिया है। ये एक बेबसी की सी कैफियत होती है। उन्होंने इस मौके पर अदालतों से, नैब से, इवन इलेक्शन कमीशन से भी शिकवा किया और ये बजा बात है कि जाहिर है कि जो लोग मनी लॉन्ड्रिंग में हैं, करप्शन में मुलविस हैं, उनको सजाएं देना अदालतों का काम है या नैब का काम है, या फिर इलेक्शन का शफाफ बनाना ये इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। और जब सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह तौर पर कह दिया था कि कोई ऐसा तरीका अख्तियार किया जाए जिससे वोटर का जो है उसने किसको वोट दिया वो डिटेक्ट किया जा सके, लेकिन इसमें वाकई इलेक्शन कमीशन नाकाम रहा है। और फिर जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने उनकी तवज्जो इस तरफ दिलाई है तो फिर एक सियासी जमात के अंदाज में इलेक्शन कमीशन ने मुल्क के प्राइम मिनिस्टर को एड्रेस किया है एक चिट्ठी के जरिए। ये भी कोई अच्छी रिवायात नहीं है मुल्क के अंदर जो सामने आ रही है। अब इमरान खान साहब के पास मौजूदा मरहले पर 2 ही रास्ते हैं। यकीनन ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस एक बहुत अहम बात है, लेकिन इसकी अहमियत सिर्फ इतनी ही है कि जिस तरह गिलानी साहब के मुकाबले में शेख साहब हार गए हैं और इसके राय का पहाड़ बना लिया है अपोजिशन ने कि ये अदम एतमाद है इमरान खान साहब पर, उसकी भी कोई अहमियत नहीं है। एक सीट का कोई ऐसा इशू नहीं था। लेकिन इसी तरह वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की भी यकीनन एक मॉरल हैसियत तो है, लेकिन अब भी अपोजिशन नो कॉन्फिडेंस मोशन ला सकती है। अभी बहुत सारे ऐसे चैलेंजेस हैं जो मौजूदा हुकूमत को, खासतौर पर इमरान खान साहब को, वो उनका सामना है और आने वाले वक्तों में ये चैलेंजेस मजीद संगीन हो सकते हैं। इसलिए 2 रास्ते हैं सीधे सीधे से इमरान खान साहब के पास। पहला रास्ता तो ये है कि वो मसले से काम लेते रहें,
آپ دیکھیں وہ ممبران قومی اسمبلی جنہوں نے پیپلز پارٹی کے گیلانی صاحب کو ووٹ دیا ہے، اور خود عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میرے اپنے پارٹی کے لوگ بک گئے ہیں، لیکن کل اپنے ووٹ آف کانفیڈنس کے لیے عمران خان صاحب کو ان کو ساتھ لے کر چلنا پڑا ہے، ان کا ووٹ لینا پڑا ہے. یہ پھر بڑی مصلحت جو ہے نا کیشی، یہ انسان کو بہرحال نقصان دیتی ہے. ایک تو یہی ہے کہ اسی طرح جب بھی مشکلات آئیں آپ مسئلہ سے کام لیں اور پھر آگے چلتے رہیں، 5 سال پورے کریں. میرے نزدیک یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو عوام کے پاس جانا چاہیے، کیونکہ جس انداز سے وہ کل تقریر کر رہے تھے اور ان کی جو باتیں تھیں ان سے یہی لگ رہا تھا کہ وہ بالکل اس سسٹم سے جو ہے نا وہ مایوس ہو چکے ہیں. اور اگر وہ سسٹم سے مایوس ہو چکے ہیں تو پھر اس کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ وہ جو ہے لوگوں کے پاس جائیں اور ان سے نیا مینڈیٹ لیں، اور اس پہ بلکہ ایک مہم چلائیں کہ پاکستان میں یہ جو پارلیمانی نظام ہے، یہ پارلیمانی نظام کی بجائے اس کو جو ہے صدارتی نظام ہونا چاہیے. اور صدارتی نظام میں کے بڑے فائدے ہیں. مثال کے طور پر پالیسیوں کا تسلسل آ جاتا ہے، بلیک میلنگ کم ہوتی ہے، اپنی مرضی کا جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے اپنی مرضی کی کابینہ لے سکتا ہے، اپنے اتحادیوں کی بلیک میلنگ سے بچ جاتا ہے. وہ جو اپنا ایک پروگرام لے کے آتا ہے الیکشن کے دوران اس پر عمل کرنا اس کے لیے بہت آسان ہو جاتا ہے. ہمارے سامنے مثال موجود ہے ترکی کے طیب اردگان کی. وہ جو چاہتا ہے ملک کے مفاد میں، قوم کے مفاد میں یا اپنی پارٹی کے حوالے سے وہ کر گزرتا ہے، اس کے سامنے کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی، کوئی ایسا بڑا میجر چیلنج درپیش نہیں ہوتا. جبکہ آپ پاکستان میں دیکھ لیں، ایک حکومت آتی ہے کوئی پروجیکٹ شروع کرتی ہے، پھر دوسری حکومت آتی ہے اس پروجیکٹ کو بند کر دیتی ہے، یا پہلے والے پروجیکٹ کو اپنی جو ہے نا وہ نام کی تختی لگا دیتی ہے. اور پھر تیسری بات یہ ہے کہ پارلیمان نظام میں یہ بھی دھڑکا لگا رہتا ہے کہ پتہ نہیں آج ہم اپنے جو ٹینیور پورا کر سکیں گے یا نہیں پورا کر سکیں گے. اس لیے ہم وہ جو نمائشی منصوبے بناتے ہیں جو 2-3 سال کے اندر مکمل ہو جائیں، تاکہ آئندہ آنے والے الیکشن میں ہم لوگوں کو، قوم کو بتا سکیں کہ ہم نے فلاں پروجیکٹ مکمل کیا ہے اور یہ ہماری کارگزاری ہے. جبکہ جو پریزیڈنشل جو سسٹم ہے جمہوریت کا، ڈیموکریسی کا، اس میں ایسا نہیں ہوتا. ایک تسلسل ہوتا ہے، ایک پارٹی ہوتی ہے وہ چلتی رہتی ہے، اپنا ایک صدر نامزد کرتی ہے اور وہ پھر ووٹ لیتا ہے. اس لیے عمران خان کے لیے سب سے اچھا راستہ ہے کہ اس سسٹم کو خیر بات کہیں اور پرائم منسٹر چھوڑ دیں اور پوری قوم کے پاس جائیں. اگر کہ پارلیمانی جمہوریت نظام رکھنا ہے تو پھر مجھے اتنا بھاری مینڈیٹ دیں کہ میں 2/3 میجارٹی دیں کہ میں اپنی مرضی سے آئین میں ترامیم کر سکوں، اور میں اپنے جو میرا ایک پلاننگ ہے، جو میرا ایک ویژن ہے، اور جو میری منصوبہ بندی ہے پاکستان کو آگے لے جانے کی، قوم کو آگے لے جانے کی، ترقی کرنے کی، اس پر عمل کر سکوں. یا پھر یہاں سسٹم ہونا چاہیے صدارتی نظام حکومت، تاکہ ملک ترقی کرے. 1990 سے لے کر 2020 آ گئے، 30 سال سے ہم یہ جو پارلیمانی جمہوریت دیکھ رہے ہیں جس میں صرف کرپشن ہے اور وارے کی باری باری کی جو سیاست ہے وہ چل رہی ہے، اور ہمارے جو لیڈرز ہیں اشرافیہ ہے وہ امیر سے امیر تر بن رہی ہے، اور پاکستان کا شہری غریب سے غریب تر بن رہا ہے. اب اس کے لیے نوالے کے لیے وہ ترس رہا ہے. ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں. اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے، اور سب سے زیادہ میرے پیارے پاکستان کا خیال رکھیے. پاکستان زندہ باد.